अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर लाइनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिरिन व मुईन अम्मा बाद फ़क़द क़ालर रहमान फ़ी किताबिल फ़ुरक़ान व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा। अज़ीज़ नाज़रीन व नाज़रात, मुमिनीन व मुमिनात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज के इस पुरमसर्रत दिन पर आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपकी खिदमत अक़दस में हदिये तबरीक पेश करता हूँ। आज का दिन 15 जमादियुल ऊला की जिसकी निस्बत विलादत बासआदत इमाम आली मकाम इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से है। आज का दिन 15 जमादियुल ऊला सन 38 हिजरी बरोज़े जुम्अतुल मुबारक मदीनातुल मुनव्वरा में इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हुई। नाज़रीन, अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के साथ मुतमस्सिक होने के नाते हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि अय्याम विलादत हों मासूमीन के या अहले बैत के ख़ानदान के किसी भी फ़र्द के या अय्याम शहादत हों, उन्हें इंतहाई इंतज़ाम और एहतमाम के साथ मनाना चाहिए, चूँकि यही अजर रिसालत है। परवरदिगार ने जब अपने हबीब से ये इरशाद फरमाया था कि ऐ मेरा हबीब, ये जो मालो दौलत आपकी खिदमत में लेकर आए हैं, ये जो जवाहिर ज़र और आपकी खिदमत में मुख्तलिफ जायदादों और दीगर तोहफ़ लेके आए हैं और आपसे कहते हैं कि आपने हमें इंसान बनाया, आपने हमें कलिमा पढ़ाकर मुसलमान किया, गोया एक वहशी दरिंदे को आपने इंसान बनाया, लिहाजा हम आपकी खिदमत में ये सब कुछ पेश करना चाहते हैं। तो ऐ मेरा हबीब, इनसे ये कह दो कि अगर नबुव्वत और रिसालत का अजर देना चाहते हो तो और कुछ नहीं है, ना तो ये मालो जवाहिर हैं, ना तो ये ज़रो ज़मीन है। कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा। अगर कुछ है तो ये कि मेरे कराबतदारों से, मेरे अहले बैत से मोहब्बत व मवद्दत करो। तो नाज़रीन, ये मोहब्बत व मवद्दत का तकाजा है कि इन अय्याम को इंतहाई एहतमाम के साथ मनाया जाए, अपने घर वालों के साथ, अपने बच्चों के साथ इन चीज़ों को शेयर किया जाए, इन अहले बैत के अफराद का जिक्र किया जाए। खुशी हो तो घर में खुशी मनाई जाए और अगर गम का मौका हो तो गमगीन हुआ जाए। तो नाज़रीन, ये इमाम की जिनका नाम अली है और ये नाम कम मारूफ है अवामुन्नास में, अक्सर लोग इमाम को इमाम ज़ैनुल आबिदीन के नाम से जानते हैं, इमाम सज्जाद के नाम से जानते हैं, जो कि इमाम के अलकाब हैं। तो ये इमाम अपने अलकाब की वजह से ज़्यादा मशहूर और मारूफ हैं और इनका नाम जो अली है और इतना प्यारा नाम है, इतना खूबसूरत नाम है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं मुझे नाम अली से इतना प्यार है, अल्लाह मुझे जितने भी बेटे अता फरमाता मैं हर बेटे का नाम अली रखता। इसलिए किसी का नाम अली अकबर रखा, किसी का नाम अली औसत रखा और किसी का नाम अली असगर रखा। इमाम फरमाते मुझे नाम फातिमा से इतना प्यार है कि अल्लाह मुझे जितनी भी बेटियां अता फरमाता मैं हर बेटी का नाम फातिमा रखता। तो गोया इमाम ने अपने इस शहजादे का नाम अली रखा और जो दीगर इमाम के अलकाब हैं, अभी उनका जिक्र आपकी खिदमत में करूंगा। इस इमाम की एक फजीलत यह है कि इमाम का ताल्लुक उस खानदान से है कि जो खानदान नबुव्वत व इमामत है। अगर आप इमाम के ददिहाल की तरफ से देखें तो बाबा हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो सैयद शबाब अहलिल जन्ना है, जो जन्नत के जवानान के सरदार हैं, जिस इमाम के दादा अली इब्न अबी तालिब जो बिरादर रसूल, जो हैदर कर्रार, जो कसीमुन नार वल जन्नह, जो फातिह खैबर, वो अली इब्न अबी तालिब आपके दादा हैं। और जिनकी दादी सैयदतुन निसाइल आलमीन, जो आलमीन की औरतों की सरदार, जिगर गोशे बतूल, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके वालिद, आपकी दादी फातिमा, दादा अली इब्न अबी तालिब, और उस घराने से इमाम का ताल्लुक है कि जो घराना नबुव्वत व इमामत का घराना है।
یہ تو ددحال سائڈ امام کی ہوگی۔ اب آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ امام کی ماں کی طرف کے جو رشتے ہیں وہ خاندان کیسا ہے۔ جو بی بی شہر بانو جب ایران سے مدینہ تشریف لائیں تو بی بی کا اصل نام جو تھا وہ شاہ جہان تھا، اور جب امام علی ابن ابی طالب نے بی بی سے نام پوچھا تو بی بی نے اپنا نام بتایا کہ میرا نام شاہ جہان ہے، اور امام علی ابن ابی طالب نے کہا کہ آج سے آپ کا نام شہر بانو ہے، تو گویا بی بی کا نام شہر بانو امام علی ابن ابی طالب نے رکھا۔ اور امام حسین کے ساتھ جو عقد تھا وہ پیغمبر اکرم بہت عرصہ قبل جب پیغمبر نے عالم رؤیا میں دیکھا تو پیغمبر نے عقد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام گویا خواب میں بہت پہلے پڑھ دیا تھا۔ تو یہ بی بی جس خاندان کے ساتھ تعلق ہے وہ ایران کا شاہی خاندان ہے، اور اس خاندان کا تعلق بادشاہ نوشیروان عادل تک جا کے پہنچتا ہے۔ وہ بادشاہ کہ جو اپنی عدالت کی وجہ سے اتنا مشہور بادشاہ تھا کہ پیغمبر اکرم خود فخر محسوس کیا کرتے تھے، اور یہ ملتا ہے پیغمبر نے فرمایا کہ میری ولادت اس زمانے میں ہوئی کہ جس زمانے میں نوشیروان عادل حکومت پر براجمان تھا۔ اور اہل سنت کے بہت بڑے عالم ہیں شیخ سلمان قندوزی، وہ کہتے ہیں کہ شاید اللہ نے اس عادل بادشاہ کو یہ مقام و مرتبہ اس لیے دیا تھا کہ اس کے خاندان میں ایک عورت ایسی، ایک بیٹی ایسی ہونا تھی کہ جس کا عقد اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے میں ہونا تھا، جس کا نکاح امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہونا تھا، چونکہ جن کا تعلق اس گھرانے سے جڑنا تھا، لہذا اللہ نے اس گھرانے کو بھی عزت و احترام سے نوازا۔ تو ناظرین، یہ امام کی جن کا تعلق ایسے گھرانے کے ساتھ ہے کہ جو عزت و مقام و مرتبہ میں اپنی مثال آپ ہے، کائنات میں دوسری مثال نہیں ملتی، لیکن ان امام کو اپنی والدہ محترمہ کے ساتھ بہت کم وقت گزارنا نصیب ہوا، چونکہ کچھ روایات ایسی ملتی ہیں کہ جن میں بی بی کی وفات جو ہے وہ امام کی ولادت کے کچھ ہی دن بعد ہو گئی تھی۔ لیکن یہ ایک ایسی شخصیت ہے اہل بیت کے گھرانے میں کہ جن کی زندگی ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ آپ ان امام کی زندگی کا کوئی بھی پہلو لے لیں، ہر پہلو رشد و ہدایت سے بھرپور ہے۔ ہماری زندگیاں منور کرنے کے لیے امام کی ہر زندگی کا پہلو ہدایت سے بھرا ہوا ہے۔ اب یہ ہم پہ ہے کہ ہم کس طرح سے ہدایت حاصل کرتے ہیں، ہم کس طرح سے امام سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ امام کے جو القاب معروف اور مشہور ہیں ان میں ایک امام کا لقب ہے سید الساجدین، سجدہ کرنے والوں کے سردار۔ سبحان اللہ، یہ امام عبادت اس حد تک کیا کرتے تھے، عبادت کا عالم یہ تھا کہ امام ہر نعمت پہ سجدہ شکر بجا لاتے، جب بھی امام کو کوئی نعمت ملتی سجدہ شکر بجا لاتے، جب بھی کسی دو ناراض افراد میں صلح کرواتے سجدہ شکر بجا لاتے، جب بھی کوئی خوشی کی خبر ملتی سجدہ شکر بجا لاتے۔ تو امام کی کثرت سجود کی وجہ سے امام کو یہ لقب ملا کہ انتا سید الساجدین، ساجدین تو بہت ہیں، سجدہ کرنے والے تو بہت ہیں، کائنات میں اللہ کو سجدہ کرنے والے بہت ہیں، لیکن اگر پوری کائنات میں سید الساجدین ہے تو امام زین العابدین ہے۔ اور امام کا دوسرا یہ لقب زین العابدین کہ آپ عبادت کرنے والوں کی زینت ہیں، عبادت کرنے والوں کی زینت ہے آپ۔ اور اس کی وجہ تسمیہ کچھ تاریخ کی کتابوں میں یہ ملتا ہے کہ امام چونکہ کثرت سجود کی وجہ سے، کثرت عبادت کی وجہ سے اس حد تک امام عبادت میں مصروف اور مشغول ہوا کرتے تھے کہ دنیا و ما فیہا سے امام بالکل اپنی توجہات کو ہٹا کر للہ، اللہ کی خاطر، قربتاً اللہ، اللہ کے حضور پیش ہوتے اور اللہ سے ہم کلام ہوتے۔ ایک دفعہ شیطان ایک سانپ کی، ایک اژدہا کی شکل میں اپنے منہ میں زہریلے دانت لے کر، خوفناک و خطرناک دانت لے کر
امام کے مصلی عبادت کے قریب سے زمین پھاڑ کے نمودار ہوا۔ امام جب حالت سجدہ میں تھے تو وہ شیطان کے جو اژدہا کی شکل میں آیا تھا، اس نے امام کے انگوٹھے کو لے کر اپنے منہ میں امام کی توجہ کو ہٹانے کی کوشش کی، لیکن وہر عظمت امام زین العابدین، امام کو یہ اپنی عبادت میں اس حد تک محو مصروف تھے، اس حد تک خشوع و خضوع کے ساتھ امام اپنی عبادت میں اللہ کے ساتھ ہم کلام تھے کہ امام کو پتہ ہی نہیں تھا کہ امام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اس حد تک امام اپنی عبادت میں محو تھے۔ اور کیوں نہ ہو، جس امام کے دادا وہ علی ابن ابی طالب ہوں کہ حالت جنگ میں پاؤں میں تیر لگ جاتا ہے تو امام کے پاؤں سے نکالا جاتا ہے، اور علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ تکلیف ہوتی ہے، نہ درد ہوتا ہے، اور نہ تیر نکلنے کا احساس ہوتا ہے۔ تو امام نے جب اپنی نماز کو مکمل کیا، شیطان امام کی نماز میں رخنہ نہ ڈال سکا، خلل نہ ڈال سکا، امام کے اس خشوع و خضوع کو ختم نہ کر سکا، اور ناکام و نامراد رہا۔ امام جب نماز تمام کر چکے تو اس وقت ایک ہاتف غیبی نے آواز دی، انت زین العابدین، بے شک آپ عبادت گزاروں کی زینت ہیں۔ اس کے علاوہ امام کے کچھ اور بھی القاب ملتے ہیں جن میں عابد ہے، سجاد ہے، بہت زیادہ سجدے کرنے والے، عبادت کرنے والے۔ ان میں امام کا ایک لقب اور بھی ہے، ذو الصفنات۔ امام کثرت عبادت کی وجہ سے امام کی پیشانی اور گھٹنوں کا گوشت بڑھ جاتا تھا اور نشان پڑ جاتے تھے، اور جن کو بار بار کاٹا جاتا تھا۔ عبادت کا یہ عالم تھا۔ اور امام کی دعائیں صحیفہ سجادیہ میں دیکھیے، صحیفہ کاملہ میں دیکھیے، امام کی وہ دعائیں یقیناً ہمارے لیے ایک درس ہیں، اور پتہ چلتا ہے کہ امام نے توحید کو کس طرح بیان فرمایا، اپنے اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو، اپنے ربط کو کس طرح سے امام نے بیان فرمایا، اور اپنے گھرانے کی تعریف اور اپنے گھرانے کی توصیف کس طرح بیان فرمائی، اور اپنے اور اللہ کے رشتے کو کس طرح عوام الناس کے لیے اور ہم تک جو ہے امام نے پہنچایا۔ ناظرین، امام کی جو دعائیں ہیں، ہر دعا میں عجیب اعجاز ہے، عجیب معرفت ہے، عجیب عرفان ہے۔ ایک دعا جو آپ کی خدمت میں ابھی عرض کرنا چاہتا ہوں، اور یہ دعا وہ ہے، اور یہ آج کے دن، آج کے اس پرمسرت موقع پر اس کو اپنی طرف، میری طرف سے آپ اپنی طرف اس کو ہدیہ سمجھیے گا۔ امام کی یہ دعا کی جو مختصر دعا ہے، اور اس دعا کے بہت کثیر تعداد میں فوائد ہیں، اس کی برکتیں ہیں۔ روایات میں یہ ملتا ہے کہ ہر وہ کام کہ جو آپ نا امید ہو چکے ہوں کہ یہ کام اب نہیں ہو رہا، اس دعا کے صدقے میں وہ کام ہو جاتا ہے۔ اور میں نے خود اس دعا کو بہت عرصہ قبل، کم از کم 20-25 سال پہلے اس دعا کو، اسی عمل کو میں نے کیا تھا، اور پروردگار نے میری اس حاجت کو پورا کیا۔ معصوم فرماتے ہیں کہ یہ امام علی زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا اگر 100 دفعہ ایک ہی نشست میں شب جمعہ میں آپ پڑھیں، اول و آخر 15 مرتبہ درود، تو آپ کی ہر شرعی حاجت اللہ پوری کرتا ہے۔ اور کیوں نہ کرے، اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کے اور کوئی وسیلہ نہیں ہے، بہترین وسیلہ ہے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ اگر ہماری دعاؤں میں اہل بیت کا وسیلہ آ جائے، دعاؤں کے اول و آخر درود آ جائے، تو پروردگار اس دعا کو رد نہیں کرتا، اور یہ دعا کی قبولیت کا سبب بن جاتا ہے، درود اور ذکر محمد و آل محمد۔ اور اس دعا کا ایک معجزہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ جو زندہ واقع ہمارے پاکستان کے عالم دین دوست، عالم دین ہیں کہ جنہوں نے یہ واقعہ بیان فرمایا۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک مومن جو کہ سعودیہ میں ملازمت کرتا تھا، اس کو امام کی یہ دعا، ابھی وہ پوری دعا آپ کی خدمت میں پڑھوں گا بھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الہی کیف ادعوک و انا انا و کیف اقطع رجائی منک و انت انت۔ امام کی یہ دعا جو ہے، یہ مختصر سی دعا ہے، یہ دعا اگر 100 دفعہ آپ ایک نشست میں بیٹھ کے پڑھیں اول و آخر درود کے ساتھ، تو آپ کی ہر حاجت پوری ہوتی۔ وہ مومن یہ دعا کثرت سے پڑھتا تھا، وہ جاب پہ ہوتا، جب بھی ہوتا وہ یہ دعا پڑھتا رہتا۔ تو ایک دن اس کا جو سعودی دوست تھا، جو عربی اس کا دوست تھا، اس کو یہ دعا، اس کے جملے بہت پسند آئے۔ اس نے کہا کہ یہ دعا جو تم پڑھتے ہو، یہ مجھے یاد کراؤ، مجھے بھی تعلیم کرو اس دعا کی۔
تو اس مومن نے یہ دعا اس کو یاد کرا دی، اس عربی کو. اس عربی نے پوچھا اس مومن سے کہ یہ دعا کس کی دعا ہے؟ یہ تم پڑھتے ہو الہی کیف ادعوک وانا انا وکیف اکثر رجائی منک وانت انت، یہ کس کی دعا ہے؟ تو وہ مومن کہتا ہے کہ یہ مولا علی کی دعا ہے. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی کے جو حالات ہیں، اگر پتہ چل جائے کہ یہ مومن ہے، اہل بیت کے گھرانے سے اس کا تعلق ہے، تو آپ کو کئی مسائل کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے. اس نے کہا کہ اگر میں یہ کہوں کہ میں یہ دعا جو پڑھتا ہوں یہ امام علی زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے، تو گویا اس کو پتہ چل جائے گا کہ میں شیعہ ہوں، شاید میرے لیے مسائل نہ پیدا کر دے. اور وہ جھوٹ بھی نہیں بولنا چاہتا تھا. تو اس نے کہا کہ یہ دعا امام علی علیہ السلام کی دعا ہے. تو گویا امام علی جو ہیں وہ علی زین العابدین بھی علی ہیں، اور امام علی علیہ الصلوۃ والسلام بھی علی ہیں. اس نے یہ دعا اس کو یاد کرا دی، اور یہ دعا اس کو اتنی اچھی لگی کہ وہ عربی دوست اس مومن کا جو تھا وہ یہ دعا ہر وقت پڑھتا رہتا، جو دعا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے. ایک دفعہ یہ ہوا کہ وہ رات کو گھر گیا، وہ گھر یہ دعا اپنے بستر پہ پڑھتے پڑھتے سو گیا، اس کو نیند آ گئی. عالم رویا میں کیا دیکھتا ہے کہ دو نورانی شخصیات تشریف لاتی ہیں اور اس عربی سے پوچھتی ہیں کہ یہ دعا جو تم پڑھ رہے ہو یہ دعا کس کی دعا ہے؟ یہ گھبرا کے اٹھتا ہے اور انتہائی ادب اور احترام سے عرض کرتا ہے کہ یہ دعا مولا علی کی دعا ہے. تو نورانی شخصیت وہ جوان جو عالم رویا میں آئے، وہ نورانی شخصیت اس سونے والے سے کہتی ہے کہ یہ دعا میری دعا ہے، میں علی زین العابدین ہوں اور مولا علی میرے ساتھ کھڑے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو گویا اس دعا کی برکت سے، امام کے ذکر سے، امام کی اس دعا کے توسط سے دشمن کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں. جو اہل بیت کے دشمن ہوں، جو اہل بیت کے دشمن اگر وہ بھی خلوص نیت کے ساتھ اس دروازے پہ آ جائیں تو یہ تو کریم گھرانہ ہے، یہ تو رحیم گھرانہ ہے، مہربان گھرانہ ہے. یہ تو دشمنوں کے ساتھ بھی محبت و پیار سے پیش آتے ہیں. اور یہی امام تھے کہ جب شہزادے علی اکبر کا قاتل امام کے ہاں مہمان ٹھہرا تو امام نے اس کو کھانا کھلایا، رات کو اپنے گھر رکھا، اور صبح جاتے ہوئے اس کو کچھ زیادہ راہ بھی دیا. تو اس حد تک متاثر ہوا، اس نے کہا کہ شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں، میں آپ کے بھائی علی اکبر کا قاتل ہوں. امام نے کہا نہیں، میں نے تجھے پہچان لیا ہے، تو حسین ابن نمیر ہے، پہچان لیا ہے میں نے تجھے، لیکن وہ کربلا میں تمہارا کردار تھا، یہ مدینہ میں ہمارا کردار ہے. تو گویا یہ گھرانہ جو ہے اگر خلوص نیت کے ساتھ انسان اس در پہ آ جائے تو یہ حاجت روائی کرتے ہیں، یہ تو مشکل کشائی کرتے ہیں. تو اگر ہم امام کی ان دعاؤں کے توسط سے اللہ سے قرب چاہیں، اپنی حوائج اللہ سے طلب کریں، تو اللہ کیوں نہیں پورا ان دعاؤں کو کرے گا. اور کتنا عرفان ہے اس دعا میں، کتنی معرفت ہے اس دعا میں. اور اس دعا کے جملے، ہر ایک جملہ اس دعا کا وہ اپنے اندر ایک سمندر رکھتا ہے عرفان کا. فرماتے ہیں الہی کیف ادعوک وانا انا. اور گویا یہ ہمیں تعلیم کی جا رہی تھی دعا. امام تو اس مقام پہ موجود تھے کہ وہ تو اللہ سے ہم کلام ہوتے تھے، اللہ کی نظر میں ان کا مقام و مرتبہ اتنا بلند تھا کہ انہیں زین العابدین کا لقب دیا گیا، سید الساجدین کا لقب دیا گیا. تو گویا یہ دعائیں ہمیں تعلیم کرنے کے لیے تھیں، ہمیں عجز و انکساری سکھانے کے لیے تھیں، ہمیں عبد اور معبود کے درمیان ایک تعلق استوار کرنے کے لیے تھیں. الہی کیف ادعوک وانا انا وکیف اکثر رجائی منک وانت انت. اے پروردگار، اے مالک و خالق، میں کس طرح تجھ سے دعا کروں کہ میں ہوں ایک عبد گناہگار جس کی زندگی گناہوں سے بھری ہے، جو گناہوں کی دلدل میں گھر چکا ہے. وہ گناہگار تجھ سے کس طرح دعا کرے. اور اے پروردگار، جب اپنے گناہوں کو دیکھتا ہوں تو ندامت سے سر جھک جاتا ہے، لیکن اے مالک و خالق اللہ، جب تیری رحمت کو دیکھتا ہوں تو تیری رحمت میرے گناہوں سے کہیں زیادہ ہے.
कैफ अक्ता रजाई मिनका व अंता अंता, किस तरह अपनी उम्मीद को तुझसे कता कर लूं कि तू है, तू तो रहमान है, तू तो रहीम है, तू तो दुआओं को सुनने वाला है, तू तो दुआओं को पूरा करने वाला है, तू तो हवाइज को पूरा करता है, तू तो मुश्किलात को आसान करता है। सिवाय तेरे कौन है कि जिससे दुआ की जाए। तू तो अपने गुनाहगार बंदों की दुआओं को सुनता है, अपने गुनाहगारों के गुनाहों को माफ कर देता है। ऐ परवरदिगार, मैं तुझसे अपनी उम्मीद किस तरह से कता कर लूं, और सिवाय तेरे कौन है कि जिससे सवाल करूं। सुभान अल्लाह, क्या मारिफत का जुमला है। फिर फरमाते हैं इलाही ज़ालम अस्अलुका फतुअतीनी, ऐ परवरदिगार, मैंने जब भी तुझसे सवाल किया तूने मुझे अता किया। चूंकि मैं हाजतमंद हूं, मैं सवाल रखता हूं, और ऐ परवरदिगार तू उन सवालों का हल है, तेरे पास उन सवालों का जवाब है, मेरी मुश्किलात का हल है, मेरी परेशानियों को दूर करने का नुस्खा तेरे पास मौजूद है। जब भी मैंने तुझसे सवाल किया तूने मुझे अता किया। फमन ज़ल्लज़ी अस्अलहु फयुअतीनी, बस कौन है वो कि जिससे सवाल किया जाए और वो अता करे। तेरे अलावा ऐ मालिक माबूद, तेरे अलावा कौन है कि जो अता करे। इलाही इज़ालम अदऊ का फतस्तजीब ली, ऐ परवरदिगार, मैंने जब भी दुआ की है तूने उस दुआ को मुस्तजाब किया है। जब भी मैंने तुझे पुकारा है तूने मेरी दुआ को कबूल किया है। ऐ परवरदिगार, कौन है तेरे अलावा। फमन ज़ल्लज़ी अदऊहु फयस्तजीब ली, ऐ मालिक खालिक अल्लाह, कौन है वो ज़ाते गरामी कौन है कि जिससे दुआ की जाए और उस दुआ को मुस्तजाब करे। इलाही ज़ालम अतज़र्रउ इलैका फतरहमुनी, ऐ मालिक, मैंने जब भी गिरियो जारी किया, मैं जब भी गिड़गिड़ा के तुझसे सवाल किया, गिड़गिड़ा के दुआ की, परवरदिगार तूने मुझ पर रहम किया। मैंने जब भी रहम की भीख मांगी, मैंने जब भी रहम की दुआ की, मैंने जब भी परवरदिगार तुझसे रहम की अपील की, तूने मुझ पर रहम किया। फमन ज़ल्लज़ी अतज़र्रउ इलैहि फयरहमुनी, बस कौन है वो कि जिससे रहम मांगा जाए और वो अपने बंदों पर रहम करे। नाज़रीन, देखिए इन इमाम की इस दुआ के जुमलों में कितनी गहराई है, कितनी मारिफत है, कितना इरफान है। इलाही फकमा फलकतल बहरा ले मूसा अलैहिस्सलाम व नज्जैतुहु फअसअलुका अन तुसल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अन तुनज्जैनी मिम्मा अना फीहि व तुफर्रिज अन्नी फरजन आजिलन गैर आजिलिन बिफज़लिका व रहमतिका या अरहमर राहिमीन। फरमाते हैं परवरदिगार, जिस तरह तूने हजरत मूसा के लिए समुंदर में रास्ता बना दिया था और मूसा अलैहिस्सलाम को निजात दी थी, ऐ परवरदिगार मेरे लिए भी रास्ता निकाल। मैं भी मुश्किलात के समुंदर में घिर चुका हूं, मैं भी मुश्किलात के दलदल में फंस चुका हूं और धंस चुका हूं। ऐ खालिक व मालिक अल्लाह, मेरे लिए भी रास्ता निकाल कि जिस तरह हजरत मूसा के लिए रास्ता निकाला। वनज्जैतुहु, जिस तरह मूसा को निजात दी तूने, ऐ परवरदिगार मुझे भी निजात दे। और वास्ता क्या दे रहा हूं, अन तुसल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मुहम्मद का। परवरदिगार मुझे निजात दे इस मुसीबत से, इस मुश्किल से कि जिसमें मैं घिर चुका हूं। नाज़रीन, ये वो इरफानी दुआ है इमाम की, जो मुख्तसर तरीन दुआ है कि जिसके फजाइल अभी आपकी खिदमत में अर्ज किए। ये दुआ वो अरब पढ़ता था, और इस दुआ के पढ़ने से इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत हुई, मौला अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की ज़ियारत हुई, और एक सऊदी को ज़ियारत हुई। अगर हम अपने रिश्ते को इमाम के साथ मजबूत करेंगे, हम इमाम की तालीम करदा दुआओं को अगर हम पढ़ेंगे, तो क्या हमारा रिश्ता इमाम के साथ मजबूत नहीं होगा? यकीनन होगा। लेकिन शर्त यह है कि हमने अपने ताल्लुक को इमाम के साथ मजबूत करना है, हमने अपने रिश्ते को इमाम के साथ मजबूत करना है, इमाम की सीरत पे अमल करना है, इमाम की तालीम करदा दुआओं
हमने अपनी जुबान पे जारी करना है। इमाम की सीरत से सीखने की कोशिश करनी है। इमाम की सीरत के कई पहलू हैं, उसमें इल्म का पहलू है, उसमें हिल्म का पहलू है, उसमें सब्र का पहलू है, उसमें ज़ब्त का पहलू है, उसमें लोगों को मुआफ करने का पहलू है। आज अगर हमारे खिलाफ कोई 2-4 अल्फाज कह दे, कोई गाली निकाल दे, तो हम मरने मारने पे तुल जाते हैं कि इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात ऐसी थी। क्या इमाम लोगों के साथ इसी तरह बर्ताव करते थे? एक शख्स ने बाजार में इमाम को नौजुबिल्लाह गाली दी, कुछ नाजेबा अल्फाज इमाम की शान में उसने गुस्ताखी के साथ कहे, और इमाम ने उसे कहा कि ए कहने वाले, ए मुझे गाली निकालने वाले, ए मेरी तौहीन करने वाले, मैंने तो तेरे साथ कोई जुल्म नहीं किया, मैंने तो तेरे साथ कोई गुस्ताखी नहीं की, तो तू ये गुस्ताखी क्यों करता है? इमाम का ये रवैया देखकर वो नादिम हुआ, वो पशेमान हुआ, वो शर्मिंदा हुआ। एक शख्स बाजार में मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब को गालियां निकाल रहा था। इमाम ने जब ये सुना तो इमाम ने उसे बुलाया। इमाम ने कहा कि तू मुझे मुसाफिर मालूम होता है, मुझे लगता है इस बस्ती में तू नया है, तेरा जानने वाला कोई नहीं, तो अपनी हाजत बयान कर। भूखा है, आ मैं तुझे खाना खिलाऊं, प्यासा है, आ तुझे मैं पानी पिलाऊं, तेरे पास अगर रहने के लिए जगह कोई नहीं, आ मैं तेरी रिहाइश का बंदोबस्त करूं, तुझे अगर ज्यादा राह चाहिए तो मैं तेरी मदद करने के लिए तैयार हूं। जब उस गालियां निकालने वाले शख्स को यह पता चला कि मैं जिसको गालियां निकाल रहा हूं ये उसी अली इब्न अबी तालिब का पोता है, उसकी गर्दन शर्म से झुक गई, वो पानी पानी हो गया, और इमाम के इस रवैये ने उसे तब्दील कर दिया। देखिए, ये किरदार है, ये सीरत है, ये इमाम की सीरत है, ये इमाम का किरदार है। किस तरह लोगों से पेश आते थे, किस तरह बर्ताव करते थे। क्या यही सीरत आज हमारे पास भी है? क्या उसी सीरत पे हम भी चलते हैं? क्या वही बर्दाश्त का मादा हमारे अंदर मौजूद है? किसी शख्स ने आके शिकायत की कि मौला फलां शख्स आपको गालियां निकाल रहा है और आपकी शान में गुस्ताखी करता है। इमाम ने कहा मुझे उसके पास ले चलो। इमाम को उसके दरवाजे पे ले गए, दक्कुल बाब हुआ, वो शख्स बाहर आया। अब अंदाजा फरमाइएगा, इमाम ने उससे सवाल किया, कहा है अब्दे खुदा, तू जो कुछ मेरे बारे में गुमान रखता है, तू जो कुछ मेरे बारे में कहता है, अगर तो वो सच है तो खुदा मुझे माफ करे, और अगर तू अपने इस बयान में, अपने इस गुमान में, अपने इस ख्याल में, अपने इस दावे में झूठा है, जो तू कहता है वो मुझ में नहीं, तो अल्लाह तुझे माफ करे। अल्लाह अकबर। इमाम गालियां निकालने वाले की मगफरत तलब कर रहे हैं, गुस्ताखी करने वाले के लिए दुआए मगफरत कर रहे हैं। तो क्या हम भी ऐसा करते हैं? जो हमारे खिलाफ गुस्ताखी करता है हमारी शान में, और हमारी शान है क्या, हमारी जात है क्या, हमारा वजूद है क्या, हमारा मकाम है क्या? गुनहगार बंदे, पुरतकसीर बंदे, लग़्ज़िशों में गिरे हुए, शैतान के गलबे में आए हुए, शैतान के जाल में फंसे हुए, हमारी शान है क्या? वो झूठी शान की जिसने हमें क्या क्या बना रखा है। अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा था, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ क्या मुसलमान भी हो। तो जिसने इमाम की शान में गुस्ताखी की, इमाम ने उसके साथ ऐसा रवैया रखा और ऐसे उसको इमाम ने माफ किया। तो ये भी हमारे लिए सीरत है। तो नाज़रीन, इमाम की जिंदगी के मुख्तलिफ पहलू हैं कि जिन पे हम बहस कर सकते हैं। अफ़्व दरगुज़र है, इमाम का इल्म है, इमाम का हिल्म है, इमाम की इबादत है, इमाम की इबादत का खुशू व खुजू है, इमाम की अल्लाह के हुजूर इमाम के सजदे हैं, इमाम का जिक्र है, इमाम की इबादत है। ये तमाम पहलू ऐसे हैं। और वो इमाम के हजर अस्वद जिस इमाम को सलाम करे, उस इमाम का मकाम क्या हो सकता है? इमाम का सब्र देखिए, इमाम का ज़ब्त देखिए कि करबला के वाक़यात को देखने के बावजूद, करबला के वाक़े के रावी, करबला के जुल्म और सितम को देखा, और न फकत देखा
शहीदों को शहीद होते देखा, अपनी पुश्ते मुबारक पे ताज़ियाने बर्दाश्त की, खुद जुल्म सहा, बावजूद उसके दीन मुबीन के लिए, दीन हक के लिए आवाज़ हक इस तरह बुलंद की। इमाम के जो खुतबात मिलते हैं, जो कूफा में इमाम का खुतबा है, जो दमिश्क में इमाम का खुतबा था, जो मदीना पहुंचकर इमाम ने खुतबा दिया, इमाम के वो खुतबे ये बताते हैं हमें कि सब्र इस्तकलाल की किस मंजिल पे इमाम मौजूद थे। करबला के वाकयात को देखने के बावजूद जर्रा बराबर लग्जश नहीं आई, इमाम के पाए इस्तकलाल में जर्रा बराबर लग्जश नहीं आई। दर्द तो था दिल में, अपने बाबा की जुदाई का, अपने भाइयों की जुदाई का, चचा अब्बास की जुदाई का, करबला के शहीदों को अपने सामने शहीद होते देखा। जब भी पानी लाया जाता, जब भी खाना लाया जाता, तो करबला की तरफ रुख करते, कहते मैं कैसे खाना खाऊं, कतलब्न रसूलुल्लाह जायन कतलब्न रसूलुल्लाह अतशाना, फरजंदे रसूल तो प्यासे शहीद हुए, फरजंदे रसूल तो भूखे शहीद हुए। और किसी ने कहा कि मौला रोना बंद कीजिए, कब तक रोएंगे? फरमाया कि याकूब नबी का एक यूसुफ जुदा हुआ था तो याकूब नबी की बिनाई जाती रही थी, मेरा एक नहीं 18 यूसुफ कुर्बान हुए, मैं किस तरह जब्त न करूं, किस तरह रोऊं नहीं। तो जब्त का ये आलम है, सब्र का ये आलम है, गिरिया उजारी इतनी है। सब कुछ देखने के बाद अल्लाह से शिकवा नहीं किया। आज जर्रा सी मुसीबत आ जाए, जरा सी बीमारी में मुब्तला हो जाए, जरा सा बुखार हो जाए, औलाद की मुसीबत आ जाए, औलाद का इम्तिहान आ जाए, तो हमारी जुबानों पे शिकवे आ जाते हैं, वो हम शाकी बन जाते हैं। इमाम की सीरत देखिए, क्या कुछ नहीं हुआ, क्या कुछ जुल्म नहीं देखा, और जुल्म की इंतहा थी। बावजूद उसके इमाम का सब्र ये है कि फिर भी कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ऐ परवरदिगार सब तारीफें तेरे लिए हैं। इमाम ने सब्र इस्तकामत के साथ तमाम वाकयात का मुकाबला किया। तो इमाम की जिंदगी के ये तमाम पहलू जो हैं, ये हमारे लिए मिशअले राह हैं। हमने अपनी जिंदगी को इन्हीं उसूलों के मुताबिक ढालना है, और अगर हम ये ढालने में कामयाब हो गए, अगर इमाम की जिंदगी को अपनाने में कामयाब हो गए, गोया हम उस मकाम पे नहीं पहुंच सकते। वो मकाम इस्मत है, वो मकाम तहारत है, वो मकाम इमामत और विलायत है, लेकिन उस विलायत और इमामत की रोशनी में जो राह हमें दिखाई गई है, हम गोया उस राह पे चलने की कोशिश तो कर सकते हैं, हम पहला कदम तो उठा सकते हैं। और अगर हमने ये कोशिश कर ली तो फिर वो हमारी कामयाबी की जमानत देते हैं, और उनके लिए कोई नामुमकिन नहीं है। ये मुमकिन और नामुमकिन, ये मुमकिनात और नामुमकिनात, ये फकत हमारे लिए हैं। अहले बैत के लिए कोई चीज नामुमकिन नहीं है, वो सब कुछ कर सकते हैं। अल्लाह ने उन्हें वो ताकत और अख्तियार दे रखा है। मा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाह, परवरदिगार वही चाहता है जो ये चाहते हैं। अगर ये हमारी मगफरत तलब करेंगे अल्लाह से, अगर ये हमारे हक में शिफाअत करेंगे, तो यकीनन परवरदिगार हमें माफ फरमाएगा। लेकिन शर्त यह है कि हमने अहले बैत के घराने पे हाजिर होना है, खुलूस के साथ, समीम कल्ब के साथ। और जो आते हैं, एक बुढ़िया का वाकया मिलता है कि वो इमाम की खिदमत में हाजिर होती है, 113 साल उसकी उम्र है। तो वो जब इमाम की खिदमत में हाजिर हुई तो कबल इसके कि वो कुछ गुफ्तगू करती, इमाम ने उसे कहा कि ए खातून, आपके पास वो जो पत्थर है, वो जो कंकरी है कि जिस पे मेरे दादा अली की मोहर इमामत भी सब्त है, मेरे चचा हसन मुज्तबा की मोहर भी है, मेरे बाबा हुसैन की मोहर भी है, वो कंकरी मेरे हवाले करो। वो औरत हैरान रह गई कि इन्हें किस तरह पता चला कि वो पत्थर मेरे पास मौजूद है। उस औरत ने वो पत्थर इमाम की खिदमत में पेश किया। इमाम ने वो पत्थर लिया और उस पे अपनी मोहर सब्त की, और फिर उस औरत को 113 साल की बुढ़िया को वापस कर दी। जो ही वो पत्थर उसके हाथ में आया, वो 113 साल की बुढ़िया वापस जवान हो गई। अज़मतुल्लाह।
تو ان کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. یہ زندگیاں پلٹاتے ہیں, یہ بڑھاپے سے جوانی کی طرف پلٹاتے ہیں. تو جب یہ سب کچھ کر سکتے ہیں تو کیا گناہگار کو نیکوکار بنا نہیں سکتے؟ یقیناً ہماری زندگی گناہوں سے بھری ہے, ہماری زندگی لغزشوں سے بھری ہے, ہماری زندگی خطاؤں سے بھری ہے. آئیے ناظرین آج عہد کریں. آج ولادت باسعادت ہے امام علی زین العابدین علیہ السلام. آئیے امام کے توسل سے یہ دعا کریں پروردگار سے اور یہ عہد کریں کہ اے پروردگار, ہماری زندگی جو گناہوں کی ظلمت میں اس حد تک تاریک ہو چکی ہے, گناہوں کے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں ہم اس حد تک گم ہو چکے ہیں. اے پروردگار, ہماری آنکھوں کے سامنے پردے آ چکے ہیں. اے پروردگار, ہم جائز و ناجائز کی تمیز کرنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہے, حلال و حرام کی تمیز مٹ چکی ہے. اے پروردگار, دینداری اور دنیا داری میں فرق آج موجود نہیں ہے, رشتوں کا تقدس آج موجود نہیں ہے. اے پروردگار, ہم اس حد تک گناہگار ہو چکے ہیں, اس حد تک ہمارے گناہ بڑھ چکے ہیں کہ نہ ہماری دعائیں مستجاب ہوتی ہیں, نہ ہمارے حوائج پورے ہوتے ہیں. اے پروردگار, آج اس امام معصوم علیہ السلام, امام علی زین العابدین, امام سجاد علیہ السلام کا واسطہ لے کے خالق و مالک تیری بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. ہمارے گناہوں کو اس طرح ختم کر دے کہ جس طرح امام نے اس بڑھیا کی جوانی کو پلٹا دیا. ہمارے گناہوں کو درگزر فرما, ہماری لغزشوں کو ختم فرما. اے پروردگار, ہماری زندگیوں کو نورانی بنا دے. اہل بیت علیہ السلام کی محبت کے سائے میں, اہل بیت کی ولایت کے سائے میں ہماری زندگیوں سے گناہ اور معصیت کے تصور کو ختم کر دے. ہمیں صحیح معنوں میں اہل بیت علیہ السلام کا چاہنے والا بنا دے. ہماری اولادوں کی اصلاح فرما. دیار غیر میں, اس مغربی معاشرے میں ہماری اولادوں کو دیندار بنا اور دین پہ ثابت قدم رکھ. آج کے اس دور میں دین بچانا انتہائی مشکل ہو چکا ہے. اے پروردگار, ہمیں دین آل محمد پہ ثابت قدم رکھ. اور مالک و خالق اللہ, یہ آج جو ایسی تحریکیں آج قیام جن کا ہو چکا ہے کہ جو اسلام کو بدنام کر رہی ہیں, مسلمانوں کا قتل عام کر رہی ہیں, ایسی جماعتیں جو اسلام کے روشن چہرے کو تاریک کرنے پہ تلی ہیں, پروردگار ان کو نیست و نابود فرما, ان کا خاتمہ فرما. پروردگار, دین اسلام کو سر بلند فرما, پرچم اسلام کو سر بلند فرما, پرچم تشیع کو سر بلند فرما. اور اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والے دنیا کے جس کونے میں موجود ہیں ان کی حفاظت فرما. ان نام نہاد مسلمانوں کے شر سے محفوظ فرما. اور پروردگار, ہمیں صبر امام علی زین العابدین علیہ السلام میں سے کچھ حصہ عطا فرما. زمانے کی مشکلات پہ ہم صبر کر سکیں. اس قتل و غارت گری کے دور میں اپنے پیاروں کی جانیں قربان ہوتے دیکھتے ہیں, اپنے پیاروں کی گردنیں کٹی دیکھ رہے ہیں. پروردگار, ہمیں امام کی طرح صبر کرنے کی توفیق عطا فرما, امام کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. اور خالق و مالک اللہ, امام زین العابدین علیہ السلام کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بنا, صحیح معنوں میں اہل بیت کا محب بنا, صحیح معنوں میں اہل بیت علیہ السلام کا شیعہ بنا. پروردگار, ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما. امام کی اس ولادت کے توسط سے ہماری زندگیوں میں نور ہی نور کر دے, زندگیوں میں سے تاریکیوں کا خاتمہ فرما. اور پروردگار, یہ زندگیوں میں سے تاریکی کا خاتمہ فقط اس وقت ہوگا کہ جب ہمارے والی و سرپرست امام زمان عجل اللہ تعالی فرج و شریف کا ظہور ہمیں نصیب ہوگا. اور پروردگار, ان گناہگار آنکھوں کو وہ وقت نصیب فرما کہ اپنے امام علی زین العابدین کی ولادت کا جشن ہم 12ویں امام کی قیادت میں منا سکیں. تمام ائمہ کی ولادت کا جشن ہم 12ویں امام کی قیادت میں منائیں. پروردگار, ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اور دوبارہ ناظرین محترم, آپ تمام مومنین و مومنات کی خدمت میں ہدیہ تبریک اور امام کی ولادت باسعادت کے موقع پر آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور انشاءاللہ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.